तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का जामे मुताला पेश कर रहे हैं। हम बाइबल मुक़द्दस की तीसरी किताब यानी अहबार की किताब का मुताला कर रहे हैं और हम इसके 17वें बाब पर पहुँच चुके हैं। इससे पहले हमने गुज़िश्ता दो एक साथ में यानी 16वें बाब में से यौम कफ़ारा का मुताला पेश किया और यौम कफ़ारा की रसूमात के ताल्लुक से तफसीली बात की। अगरचे खैमा इज्तिमा के ताल्लुक से आपका कोई सवाल हो और आप उसके हिस्सों के ताल्लुक से जानना चाहते हो या अहद के संदूक के ताल्लुक से जहां सरपोश के पास गुनाह की कुर्बानी का खून छिड़का जाता, तो इसके लिए आप खरूज के मुतलका एक साथ से रजू कर सकते हैं। वहां आपको खैमा इज्तिमा और इसके हिस्सों के ताल्लुक से तफसीली मालूमात हासिल हो जाएगी। आज के प्रोग्राम में हम खून के ताल्लुक से बात का आगाज करेंगे कि खुदावन ने लोगों को खून के करीब आने और इसे खाने से क्यों मना किया। आज हम इस ताल्लुक से बात करेंगे, लेकिन इस मुताले के दौरान मैं चाहता हूं कि आप बाइबल खोलिए और हमारे साथ इस मुताले में शामिल हो जाइए। हम इस किताब के हर लफ्ज को शख्सी तौर पर अपने लिए सोचें कि खुदावंद आपको क्या बताना चाहता है। इसमें काबिल अमल तालीमात हैं जो हम सीख सकते हैं मसीह के अपने ताल्लुक से और इसके कफारे के ताल्लुक से। अलामती मसाइल भी हैं और इस किताब का हर लफ्ज ही नहायत मुफीद है। लिहाजा 17वां बाब निकालिए ताकि हम बाकायदा तौर पर अपने मुताले का आगाज कर सकें। और अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें ईमेल कीजिए, खुदावंद के फजल से हम इसका जवाब जरूर देंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई, मैं बिल्कुल ठीक। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हमें 17वें बाब के मजमून के ताल्लुक से बताइए। ये बाब बुनियादी तौर पर दो मसाइल को हल करने के ताल्लुक से है। यहाँ पहला मसला गोश्त खाने के ताल्लुक से है कि कुर्बानी कहाँ खानी चाहिए। खुदा ने उन्हें हुक्म दिया कि उसे कहीं और ना खाया जाए, बल्कि खैमा इज्तिमा के दरवाजे के सामने खाएं। ये पहला ख्याल है। दूसरा ख्याल, किसी भी सूरत में खून ना खाया जाए, यानी जब वो जानवर को ज़िबा करते तो उसका खून बहा देते, ना खून खाते ना फाड़ा हुआ जानवर खाते, क्योंकि खून में उसकी जान है, और फितरती तौर पर मरे हुए जानवर को भी नहीं, क्योंकि उसका खून बहाया नहीं गया था। यानी खैमा इज्तिमा के सामने खाना उसकी पहली इसकी शर्त पहली है। शर्त बिल्कुल, है। यानी पहली शर्त किसी दूसरी जगह ना खाया जाए, और दूसरी शर्त ये कि उसका खून किसी भी हाल में ना पिया जाए। बहुत शुक्रिया। मैं 17वें बाब की कुछ आयात पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल पूछूंगा। जरूर। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, हारून और उसके बेटों से और सब बनी इसराइल से कह के, खुदावंद ने यह हुक्म दिया है कि इसराइल के घराने का जो कोई शख्स बैल या बर्रा या बकरे को खा लश्करगाह में या लश्करगाह के बाहर ज़िबा करके उसे खैमा इज्तिमा के दरवाजे पर खुदावंद के मस्कन के आगे खुदावंद के हजूर चढ़ाने को ना ले जाए, उस शख्स पर खून का इल्ज़ाम होगा कि उसने खून किया है और वो शख्स अपने लोगों में से काट डाला जाए। भाई यूसुफ, हम देखते हैं कि इस बात का ताल्लुक पहली शर्त से है कि खैमा इज्तिमा के दरवाजे के सामने उसे खाया जाना जरूरी है। सही। लेकिन क्यों? आप इसके बारे में क्या कहेंगे? ये मनफी और मुस्बत बात है। मनफी बात कौन सी है कि ये जानवर जो यहाँ पर ज़िबा किए जाते हैं, ये जानवर खतरनाक हैं कि उनको बुतों और शयातीन के आगे पेश ना किया जाए, जैसा कि यहाँ जिक्र किया गया, क्योंकि वो दूसरी कौमों की तरह रसूमात अख्तियार कर लेते थे।
اور खुदावंद यहूदियों के जहन में ये बात बिठाना चाहता था कि वो फर्क लोग हैं और अहबार के मुताबिक उनका सही। ताल्लुक अपने खुदावंद खुदा के साथ है। बदकार लोग जो काम शयातीन या बुतों की पूजा के दौरान करते हैं वो खुदा की कुर्बानी में नहीं किया जाता। ये इसका मनफी पहलू है। और मुस्बत पहलू के ताल्लुक से खुदा अपने रहम में, फजल में और मोहब्बत में ये कहना चाहता है कि वो उनकी ज़ियाफ़तों में उनके करीब रहना पसंद करता है। रफ़ाकत में। और खुदा के साथ रफ़ाकत में ये शानदार बात है कि मैं खुदा के साथ खाता हूँ, ये एजाज़ है। इसके साथ एक दूसरे के साथ रफ़ाकत भी है, इसलिए ये गोश्त जो खाया जाता है ये सलामती की कुर्बानी कहलाया जाता है। सलामती की कुर्बानी खुदा के साथ रफ़ाकत की अलामत है और अपने भाई और खुदा के लोगों के साथ रफ़ाकत भी। इसलिए ये जानना अच्छा है कि खुदा हमेशा हमारे सामने रहने के लिए बेताब रहता है, अच्छी बात है। बल्कि हमारी रोज़मर्रा की मसरूफियात में भी। जी, वो गोश्त खाते, लेकिन वो इसे खैमा इज्तिमा के दरवाजे के जी, सामने खाते और याद करते कि वो खुदा के लोग हैं, इसलिए वो उस कुर्बानी को बुतों के आगे पेश नहीं कर सकते और खुदा उन्हें हमेशा अपने हजूर देखने के लिए बेताब रहता। इसलिए हमारी रोज़मर्रा की सरगर्मियाँ, चाहे खाना हो या पीना, काम-काज, ये हमेशा खुदावंद की हज़ूरी के नूर में होना चाहिए। हमें हमेशा उसके हज़ूर होना चाहिए। मतलब नए अहद नामे में लिखा है चाहे खाओ या फिर पियो या जो कुछ भी करते हो खुदावंद यीशु मसीह के नाम से करो। किस कदर बुलंद मयार है कि हम खुदावंद से कह सकते हैं कि हमारी मदद कर, हमें फजल दे और हमारा हाथ थाम, ताकि हम जो कुछ भी करें, चाहे खाना हो या फिर पीना, ये खुदावंद के जलाल के लिए करें। आपकी गुफ्तगू के दौरान रूह कुद्स मुझे उस नौजवान की कहानी याद दिला रहा है जो अपने बाप का पैसा ले गया और उस पैसे को उसने उजाड़ दिया। लोग शायद बड़े बेटे की तारीफ करें, लेकिन बड़े बेटे ने भी बाप से कहा कि उसे भी बकरी का बच्चा दिया जाए ताकि वो अपने दोस्तों के साथ ज़ियाफ़त करे। वो बाप की मौजूदगी में नहीं खाना चाहता था। नहीं, वो अपने बाप की अच्छी चीज़ों से उससे दूर करके लुत्फ़ उठाना चाहता था। पर बाप हमेशा चाहता था कि वो मेज़ पर उसके साथ खाए। खुदा हमेशा ख्वाहिश करता है कि हम दुनियावी और रूहानी मामलात में उसके हजूर आएं, हमेशा उसके हजूर में उसके सामने पेश हों। लेकिन ऐसे लोग किस तरह रद्द अमल जाहिर करते हैं? हमसे दूर चला जा, क्योंकि हम तेरी राहों की मार्फत के ख़्वाहां नहीं हैं। शुक्रिया, हम एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। जब वो जानवर ज़िबा करते और खैमा इज्तिमा के दरवाजे के आगे पेश करते, क्या इसकी कोई रूहानी अहमियत है? और 7वीं आयत में, आइंदा कभी वो उन बकरों के लिए जिनके पैरों होकर वो ज़नाकार ठहरे हैं अपनी कुर्बानियाँ ना गुजराने, इसका क्या मतलब है? जी भाई। जैसा कि हमने कहा था कि इसके मुस्बत और मनफी पहलू दोनों ही हैं। मुस्बत पहलू के ताल्लुक से खुदा चाहता है कि हम उसके सामने खाएं और इसी तरह हम सबके साथ रफाकत रखें। मुझे इस आयत में से इमाल के दूसरे बाब का वाकया याद आता है, जहां लिखा है कि घर में रोटी तोड़कर खुशी और सादा दिली के साथ रोटी खाया करते थे। इससे हमें पता चलता है कि वो मिलकर खाना खाया करते थे और ये रफाकत, मोहब्बत और यगानगत का एक शानदार नमूना है। और जब हम पहला करंथियों पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि वो पाकशय की रस्म खुदा का शुक्र अदा करने के लिए नहीं करते थे, बल्कि वो इस मौके से फायदा उठाते हुए आपस में रफाकत भी रखा करते थे। ना सिर्फ ये, बल्कि अगर हम पहले तमोथियस के 4 बाब को पढ़ें तो लिखा है कि हम जो कुछ खाते हैं उसके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। इसलिए लिखा है खुदा की पैदा की गई हर चीज अच्छी है और इनकार के लायक नहीं। हम ये नहीं सोचेंगे कि क्या ये जानवर चुगाली करता है, क्या हमें इसे खाना चाहिए या फिर नहीं। ये मामलात खत्म हो चुके, इनका ताल्लुक पुराने अहदनामे से था, लेकिन हमारे लिए क्या है? जो कुछ कास्बों की दुकानों पर बिकता है उससे खाओ और कुछ ना पूछो, क्योंकि खुदावंद की पैदा की गई हर चीज खाने के लायक है और इनकार के लायक नहीं है। शर्त यह है कि शुक्रगुजारी के साथ खाई जाए और हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं और नहीं भूलना कि हम क्या खाते हैं। ये जवाब पहले सवाल के ताल्लुक से था। अब दूसरा पहलू, जैसा मैंने कहा, ये मनफी पहलू है। वो उन बकरों के लिए जिनके पैरों होकर वो जनाकार ठहराए हैं। ये बुत परस्ताना रसूमात थीं। वो अपनी कुर्बानियां बुतों के आगे पेश करते थे। और पालूस रसूल कहता है, मैं नहीं चाहता कि तुम शयातीन के
شریک ہو، تم خدا کے دسترخوان اور پھر تم شیطان کے دسترخوان، مطلب دونوں میں ہی شریک نہیں ہو سکتے۔ اس لیے جب میں خیمہ اجتماع کے دروازے پر ہوں تو مجھے یاد رہتا ہے کہ میں خدا کا ہوں۔ اس لیے میرا کھانا اور پینا خداوند کے حضور میں اس کے سامنے ہوگا۔ اس لیے بالکل، عملی طور پر ہر روز میں خداوند کے حضور میں ہوتا ہوں، اس کے چہرے کے سامنے۔ اس لیے میرا ہر عمل، کھانا پینا، بلکہ پیسے کا اسراف خداوند سے منسوب ہونے کی روشنی میں ہونا چاہیے۔ اس لیے میں دوسرے معبودوں کے بہکاوے میں نہیں آؤں گا، یا کسی بھی طرح سے وہ خداوند کے لیے میری مرضی کو چھین نہ لے، کیونکہ میں خداوند کا ہوں۔ یہ ایلیا اور الیشا نے کہا۔ وہ ہمیشہ کہتے، خداوند کی حیات کی قسم جس کے آگے میں کھڑا ہوں، جس کے آگے میں کھڑا ہوں۔ اس لیے میں خداوند کے سامنے کھڑا ہوں، نہ صرف جب میں چرچ جاتا ہوں یا عبادت کرتا ہوں جیسے کہ عام طور پر لوگ یہاں سوچتے ہیں، یا صرف اس وقت میں تمام دن خدا کے آگے کھڑا رہتا ہوں اور میں اسے دیکھتا ہوں، وہ مجھے دیکھتا ہے۔ میں نے ہمیشہ خداوند کو اپنے سامنے رکھا کیونکہ وہ میرے داہنے ہے، مجھے جنبش نہ ہوگی۔ صحیح۔ پہلی سے 7ویں آیت میں پہلے نقطے پر گفتگو کرنے کے بعد، جو خیمہ اجتماع کے آگے کھانے کی ضرورت کے تعلق سے ہے، جی اب ہم 8ویں آیت سے دوسرے نقطے کی طرف آتے ہیں، جو کہ خون کھانے سے ممانت کے تعلق سے ہے۔ جی سو تو ان سے کہہ دے کہ اسرائیل کے گھرانے کا یا ان پردیسیوں میں سے جو ان میں بود و باش کرتے ہیں، جو کوئی سوختنی قربانی یا کوئی ذبیحہ گزران کر اسے خیمہ اجتماع کے دروازے پر خداوند کے حضور چڑھانے کو نہ لائے، وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے۔ اور اسرائیل کے گھرانے کا یا ان پردیسیوں میں سے جو ان میں بود و باش کرتے ہیں، جو کوئی کسی طرح کا خون کھائے، میں اس خون کھانے والے کے خلاف ہوں گا اور اسے اس کے لوگوں میں سے کاٹ ڈالوں گا، کیونکہ جسم کی جان خون میں ہے، اور میں نے مذبح پر تمہاری جانوں کے کفارے کے لیے اسے تم کو دیا ہے کہ اس سے تمہاری جانوں کے لیے کفارہ ہو، کیونکہ جان رکھنے ہی کے سبب سے خون کفارہ دیتا ہے۔ میں خون کھانے کی ممانت کے تعلق سے آپ کا تبصرہ چاہتا ہوں۔ در حقیقت خون نہ کھانے کی ممانت صرف موسوی یا احبار کی شریعت میں نہیں پائی جاتی تھی، یہ پہلے ہی رائج تھا۔ جب ہم پیدائش کا 9واں باب پڑھتے ہیں، جب خداوند نے نوح کو اور اس کے بیٹوں کو سب جانور کھانے کی اجازت دی، وہاں پر یہ رائج تھا۔ یقیناً اس وقت میں پاک جانور بھی موجود تھے، لیکن انہیں خون کھانے سے منع کیا گیا۔ اور پھر نئے عہد نامے میں اعمال کے 15ویں باب میں جب رسول اور اس وقت کے تمام بزرگ شریعت کو قائم نہ رکھنے کی ضرورت پر بحث کر رہے تھے، تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ غیر قوموں کی اور ان کی رسومات سے جس حد تک ہو سکیں بچیں، جنسی حرام کاری، گلا گھونٹے جانور اور ان کے خون سے، صحیح۔ یعنی انہیں خون سے منع کیا۔ گویا پرانے اور نئے عہد نامے یا شریعت کے مطابق ہر اعتبار سے یہ خدا کے عین مطابق ہے، اور ہم نے اس کتاب میں دیکھا ہے کہ نہ تو چربی کھانے اور نہ ہی خون کھانے کی اجازت دی گئی ہے۔ چربی تیاری کی علامت ہے اور مسیح کی اندرونی قوت کو ظاہر کرتی ہے، جو خدا کے لیے مخصوص تھی، جو ہمیں بھی مسیح کے لیے مخصوص کرنی چاہیے۔ اور خون یہاں شاندار اظہار کرتا ہے، میں نے مذبح پر تمہاری جانوں کے کفارے کے لیے اسے تم کو دے دیا، یعنی ہم خون سے فائدہ حاصل کرتے ہیں لیکن اسے پیش کرتے ہیں، نہ کہ اپنا خون بہاتے ہیں، بلکہ ہم متبادل جانور کا خون بہاتے ہیں اور اپنی جانوں کا کفارہ ادا کرتے ہیں۔ صحیح۔ پھر وہ 12ویں آیت میں بات جاری رکھتے ہوئے کہتا ہے، اس لیے میں نے بنی اسرائیل سے کہا ہے کہ تم میں سے کوئی شخص خون کبھی نہ کھائے، اور نہ کوئی پردیسی جو تم میں بود و باش کرتا ہو کبھی خون کو کھائے۔ اور بنی اسرائیل میں سے یا ان پردیسیوں میں سے جو ان میں بود و باش کرتے ہیں، جو کوئی شکار میں ایسے جانور یا پرندے کو پکڑے جس کو کھانا ٹھیک ہے، تو وہ اس کے خون کو نکال کر اسے مٹی سے ڈھانک دے، کیونکہ جسم کی جان جو ہے وہ اس کا خون ہے جو اس کی جان کے ساتھ ایک ہے۔ اس لیے میں نے بنی اسرائیل سے کہا ہے کہ تم میں سے کوئی شخص خون کبھی نہ کھائے، کیونکہ جسم کی جان جو ہے وہ اس کا خون ہے جو اس کی جان کے ساتھ ایک ہے۔ اور جو شخص مردار کو یا درندہ کے پھاڑے ہوئے جانور کو کھائے، وہ خواہ دیسی ہو یا پردیسی، اپنے کپڑے دھوئے اور پانی سے غسل کرے اور شام تک ناپاک رہے۔ لیکن اگر وہ ان کو نہ دھوئے اور نہ غسل کرے تو اس کا گناہ انہی کے سر لگے گا۔ ان آیات کو پڑھنے کے بعد یہ واضح ہے کہ خون کا مسئلہ خدا کے لیے اہم ہے۔ خون کو کھانے کی مکمل ممانت ہے۔ یہ خون خدا سے متعلق ہے اور اسے مذبح پر چھڑکنے کا حکم تھا۔ لہٰذا میں چاہوں گا کہ صحیح، آپ صحیح، مسیح کے تعلق سے ہمیں مزید بتائیں۔ جی۔ ہم نے مسیح کی بے شمار برکات حاصل کی ہیں۔ مسیح کے خون کی برکات کیا ہیں؟ در حقیقت یہ 14 سے کم نہیں ہیں۔
جن کا ذکر پیدائش سے مکاشفہ تک اور پھر احبار کے 17ویں باب میں کیا گیا۔ آئے ہم مختصر طور پر اس کا جائزہ لیں۔ پہلا کفارہ، جسے خدا نے کفارے کے طور پر مقرر کیا ایمان سے اس کے خون کے وسیلے سے رومیو کے 3 باب میں۔ صحیح۔ پھر رہائی، ہم کو اس میں اس کے خون کے وسیلے سے مخلصی یعنی قصوروں کی معافی اس کے فضل سے حاصل ہے۔ صحیح۔ اور اگلی بات، گناہوں کی معافی خون کے بہائے جانے کے بغیر مل نہیں سکتی، اس کے خون کے وسیلے سے مخلصی یعنی قصوروں کی معافی حاصل ہے۔ ہم مسیح کے خون سے پاک ہوئے ہیں اور اس کے بیٹے یسوع مسیح کے خون سے تمام گناہ پاک ہوتے ہیں، اور ہم اس کے خون کے وسیلے سے پاک ٹھہرائے گئے۔ اس لیے مسیح نے بھی اپنی امت کو خود اپنے خون سے پاک کرنے کے لیے دروازے کے باہر دکھ اٹھایا۔ اسی طرح ہم نے اپنے جامع برے کے خون سے دھوئے ہیں، جس نے اپنے سفید خون کیا۔ کے وسیلے سے ہمیں گناہوں سے مخلصی بخشی اور ہم کو ایک بادشاہی اور کاہن بھی بنا دیا۔ مکاشفہ 1:7۔ اور ہم راست ٹھہرائے گئے ہیں، ہم اس کے خون کے وسیلے راست ٹھہرائے گئے۔ اس کے علاوہ رومیو کے 5ویں باب میں، پس ہے بھائیو، ہمیں یسوع کے خون کے سبب سے پاک مکان میں داخل ہونے کی دلیری ہے۔ خدا کی شاندار قربت، ہم جو خدا سے پہلے دور تھے مسیح کے خون کے وسیلے سے قریب آ گئے ہیں۔ پھر ہمارا ملاپ ہوا، اس کے خون کے وسیلہ سے عذاب الہی کی ضرورت ہی بچائے گی۔ مسیحی رفاقت، شیطان پر غلبہ، اور وہ برے کے خون اور اپنی گواہی کے کلام کے باعث ان پر غالب آئے اور اپنی جان کو عزیز نہ سمجھا۔ میں نہیں جانتا کہ ہم نے 14 مکمل کیے ہیں یا نہیں۔ 14 برکات جو ہم بائبل مقدس میں بڑے واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں، یعنی مسیح کے خون کی برکات، ہمیں صرف ان کے تعلق سے جاننا ہی نہیں بلکہ ہم ان برکات کے لیے اپنے خداوند خدا کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے۔ صحیح۔ میں چاند ایک پر بات چیت کرنا چاہوں گا۔ مسیح کے خون کی ایک برکت میل ملاپ کی ہے۔ جی یعنی لوگ سوچتے ہیں کہ میل دو لوگوں کا ہوتا ہے جن کے درمیان اختلاف ہو، پھر صلح کر لیتے ہیں، جی یا دو دشمن آپس میں صلح کرتے ہیں، یہ محض دو لوگوں کے درمیان ملاپ ہے جن کا آپس میں کوئی اختلاف تھا۔ کیا ہمارے اور خدا کے درمیان کوئی دشمنی تھی کہ ہم سے خدا ناراض ہے اور ہم خدا سے ناراض ہیں، اس لیے مسیح کا خون ہمیں خدا کے قریب لاتا ہے؟ یا اس تعلق سے کوئی اور معنی ہے جو انسان کی فطرت کو بدل دیتا ہے اور پھر ایک طرح سے خدا کے ساتھ ہم آہنگی پیدا ہو جاتی ہے؟ آپ اس تعلق سے وضاحت پیش کیجیے۔ در حقیقت جو آپ نے ابھی کہا، بائبل مقدس میں ملاپ کا صرف ایک مطلب نہیں ہے، کیونکہ دو یونانی لفظ ہیں۔ صحیح۔ پہلے کا مطلب دو فرقین میں ملاپ ہے۔ اپنے بھائیوں سے ملاپ کرو، پہلے جا کر اپنے بھائی سے ملاپ کر، اس کا مطلب کہ پہلے دونوں میں دشمنی تھی، صحیح۔ ملاپ کرو۔ لیکن دوسرا لفظ انسان اور خدا کے تناظر میں استعمال ہوا ہے، یہ یک طرفہ دشمنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور بدقسمتی سے یہ کمزور پہلو ہے جو کہ عجیب بات ہے۔ مثال کے طور پر جب ایک شخص طاقتور سے دشمنی رکھتا ہے تو وہ اسے راضی کرنے کے لیے پوری کوشش کرتا ہے، کیونکہ وہ کسی مشکل میں پڑ سکتا ہے جس کا سامنا نہیں کر سکتا۔ لیکن خدا کس قدر عظیم اور بھلا ہے، جو کہ بیچارے انسان کی تلاش میں ہے، اور یہ اس کے لیے بڑی مصیبت ہے۔ وہ انسان جو مسیح کے بلاوے کو رد کرتا ہے، اور جس نے ملاپ کا قدم بڑھایا، وہ قادر مطلق ہمارا خدا ہے، اور میں کس قدر کمزور ہوں۔ اس لیے کلام میں ذکر نہیں کہ ہم نے خدا سے ملاپ کیا، نہیں، لیکن وہ ہم سے ہم ملاپ سے کرتا ملاپ ہے۔ کرتا ہے۔ صحیح۔ بس ہم مسیح کے ایلچی ہیں، گویا ہمارے وسیلے سے خدا التماس کرتا ہے کہ ہم مسیح کی طرف سے منت کرتے ہیں کہ خدا کے ساتھ ملاپ کر لو، مگر یہ ہم ہیں جو خدا سے دشمنی رکھتے ہیں، اور عقل مند وہ ہے جو جلدی کرے اس سے پہلے کہ دروازہ بند ہو جائے۔ اس لیے وہ ملاپ کا آغاز کرتا ہے جب تک تو اپنے مدعی کے ساتھ راہ میں ہے، اس سے جلد صلح کر لے۔ ایسا نہ ہو مدعی تجھے منصف کے حوالے کرے، منصف تجھے سپاہی کے، اور تو قید خانہ میں ڈالا جائے، جب تک کہ تو کوڑی کوڑی ادا نہ کرے گا، اور یہ ممکن نہیں کہ میں خدا کا قرض واپس ادا کر سکوں۔ ملاپ کا ایک اور مطلب یہ بھی ہے کہ تبادلہ کرنا، ایک کرنسی سے دوسری میں تبادلہ۔ جی ہمارے اور خدا کے درمیان صرف یہ دشمنی نہیں کہ ہم اس سے لڑائی رکھتے یا نفرت کرتے ہیں، یہ تو واضح ہے جب ہم اسے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس سے چلا جا، جبکہ ہم مٹی سے بنے ہیں اور وہ فرق فطرت رکھتا ہے۔ وہ نور ہے جبکہ ہم مکمل طور پر ناپاک اور تاریکی میں ہیں۔ اگر آپ پانی پر تیل ڈالیں تو یہ دونوں میل نہیں کر سکتے، ان دونوں میں تضاد ہے، دونوں چیزوں کے درمیان جدائی ہے۔ ہم خدا کی فطرت سے فرق تھے، اس لیے خدا کو قدم اٹھانا پڑا تاکہ ہم سے میل کرے، اور پھر ہم دریافت کرتے ہیں کہ اس کی فطرت کے ساتھ ہم آہنگ ہوتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ اس کا میل کرنا ہے۔
यानी मसीह के वसीले। मैं किसी शख्स की बात का यहाँ जिक्र करना चाहूंगा। उसने कहा एक काजी था जिसने एक मुजरिम को मासूम करार दिया। काजी अमूमन रिहा करने का हुक्म देता है और वो शख्स कैद खाना में डाले जाने की बजाय अपने घर चला गया, मतलब कि उस शख्स को रिहाई मिल गई। लेकिन यहाँ अजीब बात यह है कि वो काजी उस मुजरिम के पीछे गया था। उसने बताया कि ये बेगुनाह है, बल्कि उसे गले लगाया और कहा कि अपने घर चला जाए। और यही हमारे साथ हुआ है। खुदा ने हमें रिहा किया है, उसने हमारे गुनाह माफ करके हमें रास्त ठहराया है और हमसे मेल कर लिया। और ये किस कदर बड़ा एजाज है जो हमें बख्शा गया है। और ये सब मसीह के खून के वसीले है। मसीह के मसीह का वसीले है। खून। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हमने मसीह के खून की चंद एक बरकत के ताल्लुक से सीखा है, यानी गुनाहों की माफ़ी से दुरुस्त ठहरना। जी भाई। दर हकीकत इन दोनों के दरमियान एक खूबसूरत फ़र्क है। किसी ने ये मुशाबत देते हुए कहा, आप फ़र्ज़ करें कि मैं गैर इरादी तौर पर किसी महंगे कलीन पर कुछ गिरा देता हूँ जो हज़ारों डॉलर का है और वो ख़राब हो जाता है, और उस कलीन का मालिक एक फ़याज़ दिल शख्स है जो मुझे कहता है फ़िक्र न करो, कुछ नहीं होता, और माफ़ कर देता है। यकीनन ये उसकी फ़याज़ी है, लेकिन मैं परेशान रहता हूँ कि उसने मुझे माफ़ किया, लेकिन मैं अपनी गलती के बाइस परेशान ही रहता हूँ। और वो मुझे कहेगा कि आप परेशान ना हों, मैं एक स्प्रे की मदद से इस दाग को हमेशा के लिए साफ कर दूंगा जो आपसे लगा है, आप परेशान ना हों, और ये दाग हमेशा हमेशा के लिए मिट जाएगा। ये बहुत बड़ा फ़र्क है कि मुझे माफ़ किया गया है, लेकिन दाग जो मेरी गलती की वजह से लगा मेरे ज़मीर को मलामत करता है, बल्कि ये दाग उसे भी परेशान किए रखेगा। लेकिन वो उस इल्ज़ाम को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देता है, गोया कि कभी कुछ हुआ नहीं, लेकिन मैंने सिर्फ अच्छा किया है। और जो गुनाह से वाकिफ़ ना था उसी को उसने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया, लेकिन क्यों कि उसमें होकर खुदा के रास्तबाज हो जाएं। और अगर कोई शैतानी मखलूक या फिर कोई फरिश्ता या कोई भी जो खुदा की रास्तबाजी में किसी किस्म का या किसी भी तरह का नुक्स डाल सकता है, तो वो उन ईमानदारों में भी नुक्स डाल सकता है जो खुदा पर ईमान रखते हैं। सही। इसलिए जो कुछ आपने कहा इसके मुताबिक गुनाहों की माफी कर्ज के ताल्लुक से है, जी, और इस कर्ज के लिए गुनाहों की माफी की जरूरत है सही, ताकि ये कर्ज अदा हो जाए। सही, लेकिन एहसास जुर्म है, इस एहसास के लिए रास्त ठहराए जाने की जरूरत है। जी, मैं मोहताज हूं और अपना कर्ज नहीं दे सकता। मुझे माफी मिली है, लेकिन मैं फिर भी महसूस करता हूं कि मुझ पर कर्ज है, रास्त ठहरने का कर्ज। और ये ख्याल हमें दूसरे सैमुएल के 9वें बाब में नजर आता है। ये दोनों बातें ही हमेशा साथ चलती हैं, माफी और और रास्त रास्त ठहरना। ठहराना। गोया मफबूसत दाऊद का मकरूज था, और दाऊद मफबूसत को देखता है। वो दाऊद के पास गया और उसका ख्याल था कि वो उसे कर्ज अदा करने को कहेगा और साउल का बदला लेगा। वो चाहता था कि दाऊद उसे माफ करे और उसे घर जाने दे। लेकिन उसने देखा कि ना सिर्फ उसने उसे माफ किया और उसे अपने घर में रखा और अपने बेटे और उसको शाही लिबास दिया, उसने उसकी तवक्को से बढ़कर उसके लिए किया। जी, ये रास ठहरना है। वो मोहताज ना था, उसके पास उतना ही था जितना दाऊद के पास। दाऊद के नजदीक उसे कबूलियत हासिल थी, और यही मसीह के खून ने किया। ना सिर्फ कर्ज अदा करता है, बल्कि यह हमें खुदा की रास्तबाजी मसीह की जी, सूरत में हमें बिल्कुल, पहना देता है। सही। भाई यूसुफ, खून की बरकत के ताल्लुक से कोई आखिरी बात करना चाहेंगे? आप हमें बताइए कि शैतान पर हम कैसे गालिब आएं। मतलब जब आपने 14 बरकत का जिक्र किया, मुकाशवा 12 में लिखा है, वो बर्रा के खून और जी, अपने कलाम की गवाही के बायस उस पर गालिब आए। हम मसीह के खून के वसीले शैतान पर किस तरह गालिब आ सकते हैं? जी भाई। किसी ने कहा यहाँ गालिबाना 3 तरह का है, यानी बरे के खून के वसीले से अदालती बहस है, इसके अलावा तलाती बहस है, मेरा मतलब गवाही के कलाम से यानी कि बाइबल मुक़द्दस से, और ये भी कि किस तरह मसीह शैतान पर गालिब आया, सब लिखा है। और तीसरी बात ये कि उन्होंने अपनी जानों की परवाह ना की। आप पहली चीज के बारे में पूछ रहे हैं कि किस तरह अदालती। हम
مسیح کے خون کے باعث غالب آتے ہیں۔ عدالتی بحث، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب سے بڑا مسئلہ نہیں کہ شیطان مجھے گناہ میں گرا دیتا ہے، بلکہ گناہ میں گرنے کے بعد شیطان اپنے کاموں کو شروع کرتا ہے، مجھے فریب دیتا ہے صحیح۔ اور مجھ سے سوال کرتا ہے کہ کیا میں ایماندار ہوں، میں آسمان پر جاؤں گا کہ نہیں، اور پھر وہ اس بڑے گناہ کے بعد مجھے توڑنا شروع کرتا ہے۔ اور اس لیے اگر میں بائبل کی سچائی کو جانتا ہوں کہ ہم گناہ کے وسیلے غالب آئے ہیں، ہاں میں موت کا حقدار تھا، لیکن کوئی ہے جو میری خاطر مارا گیا اور میرا سارا قرض چکا دیا۔ وہ میری خاطر مارا گیا اور آسمان پر میری شفاعت کرتا ہے، پر یہ برے کا خون ہے جس کے باعث، جس کی قوت سے ہم شیطان پر غالب آئے۔ مجھے یاد ہے کہ عبرانی پلوٹا لڑکا جو گھر میں داخل ہوتا ہے، شاید ابلیس اسے کہے کہ تلوار کچھ ہی دیر بعد اس کے پیچھے آئے گی۔ جی، پھر وہ یاد کرتا ہے کہ خون جو کہ گھر کے دروازے پر لگایا گیا ہے، تو پھر وہ ابلیس کے اس الزام کے حملے کو شکست دے سکتا ہے۔ اب وہ تسلی پا سکتا ہے، یعنی برے کے خون کے باعث جو چوکھٹوں پر لگایا گیا ہے۔ صحیح۔ شکریہ بھائی، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ آئیے مہمانوں سے رائے جانیں۔ آج آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے دیکھا کہ خدا نے لوگوں سے کہا کہ وہ اپنی قربانیاں کریں اور ان کو خیمہ اجتماع کے دروازہ پر کھائیں۔ ہم ایک منفی پہلو دیکھتے ہیں، جیسے کہ وہ خبردار کرتا ہے کہ اس قربانی کو شیطان یا بتوں کے آگے پیش نہ کیا جائے جیسے باقی قومیں کرتی ہیں، اور مثبت پہلو یہ ہے کہ خدا منتظر اور مشتاق رہتا ہے کہ اس کے لوگ ہمیشہ اس کے سامنے رہیں اور اس کے ساتھ رفاقت رکھیں اور آپس میں بھی، اسی لیے اسے سلامتی کی قربانی کہا جاتا ہے۔ ہم نے سیکھا ہے کہ مسیح کے خون کی ایک برکات میل ملاپ ہے، جو کہ دو فراقین کے درمیان نہیں، بلکہ یہ یک طرفہ ہے اور کمزور فریق کے درمیان ہے، اور یہی خداوند ہمیں پیش کرتا ہے، جو کہ شاندار بات ہے۔ مسیح کے خون کی ایک اور برکت ہے کہ بغیر خون بہائے ہوئے معافی نہیں ملتی، اور مسیح کا خون ہمیں تمام گناہوں سے پاک کرتا ہے۔ ہم جو پہلے اس سے دور تھے، اب صلیب پر اس کے خون کے باعث اس کے قریب آ گئے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی خدا آپ آپ کو کا بھی برکت دے۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کے پروگرام میں مسیح کے خون کے اور اس کی خون کی برکات کے تعلق سے بات کرنے کے بعد، آپ کو دنیا میں مسیح کے خون کے علاوہ کسی اور چیز کی ضرورت نہیں جو آپ کو خدا کے نزدیک ڈھانپ سکے۔ اگر آپ خدا کے سامنے ڈھانپے جانا چاہتے ہیں تو مسیح کا خون آپ کو ڈھانپ لے گا۔ اگر آپ گناہوں کی معافی چاہتے ہیں تو مسیح کا خون آپ کو معاف کرے گا۔ اگر آپ پاک ہونا چاہتے ہیں تو مسیح کا خون آپ کو پاک کرے گا۔ اگر آپ مسیح کے وسیلے خدا کی راست بازی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو مسیح کے خون کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ خدا کی راست بازی حاصل کر سکے۔ کلام میں یہ نہیں لکھا کہ نیک اعمال کے بغیر گناہوں کی معافی نہیں، بلکہ لکھا ہے کہ خون بہائے بغیر گناہ کی معافی نہیں۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔